अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि बिस्मिल्लाहि। सीन को आपने जब भी अदा करना है सीटी बजानी है इसमें। बिस्मिल्लाहि। और इसी तरह कुरान पाक के अंदर हरूफ कलकला के अलावा बाकी जो 23 हरूफ हैं, जब भी आपको साकिन मिलें आपने उसको हिलाना नहीं है। ठीक है। बिस्मिल्लाहि। बा को सीन के साथ मिलाएंगे, मीम को लफ्ज़ अल्लाह में जो लाम है उसके साथ मिलाते हैं। बाज़ेर सीन बिस, मीम ज़ेर लाम मिल, लाम खरी ज़बर ला, बिस्मिल्लाह। हाज़िर ही, बिस्मिल्लाहि बिस्मिल्लाहि। बिस्मिल्लाह नहीं करना, बिस्मिल्लाह। अब यहाँ पे सीन को हिलाया जा रहा है, नहीं, हमने सीन को हिलाना नहीं है। बिस्मिल्लाहि बिस्मिल्लाहि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानि हिर्रहमानि हिर्रहमानि। यहाँ पर हमने बिस्मिल्लाहि में जो हा है उसमें और अर्रहमानी में जो हा है इसमें हमने फ़र्क करना है। हा मुहम्मद, हामिद, महमूद, अहमद, ये देखिए मैंने कैसे हा निकाली है। ठीक है। ये वाली हा और हा, हिर्रह हा, हादी, अल हादी, ये अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। इसमें जो कौन सी हा आएगी, अल हादी हा, ये वाली जो हा है इसमें और अर्रहमानी की जो हा है इसमें आपने फ़र्क रखना है। हिर्रहमानी हिर्रहमानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानी हिर्रहमानी। हा को हम रा के साथ मिलाएंगे और रा को हा के साथ। हाज़िर राहिर, रा ज़बर राह, हिर राह, मीम खरी ज़बर मा, हिर राह मा, नून ज़ेर नी, हिर रहमानी, निर्रहीम निर्रहीम निर्रहीम। नून को रा के साथ मिलाएंगे, नून ज़ेर रा, निर, रा ज़बर रा, निर्रा निर्रा, हा ज़ेरिया ही, निर्रही। ये या आपको साकिन नज़र आ रही है। या साकिन और उससे पहले ज़ेर हो तो उसे कहा जाता है याई मद्दा। याई मद्दा ये मुंह के खाली हिस्से से अदा होती है और इसकी जो मिकदार है वो एक अलिफ़ की मिकदार है। यानी जितनी देर में आप एक उंगली बंद उंगली को खोलते हैं उतनी देर आपने इसको लंबा करना है। हीम हीम। अब हिम नहीं करना, हिम नहीं करना। हीम। निर्रहीम निर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दु अल्हम्दु। ये आपको पेश की जो अलामत नज़र आ रही है, ठीक है, ये हरकत होंठों को गोल करके ना तमाम मिलाने से अदा होती है। क्या मतलब
کہ جب آپ نے پیش کی حرکت کو ادا کرنا ہے تو آپ کے ہونٹ گول ہونے چاہیے. الحمد، الحمد، الحمد. حمزہ کو لام کے ساتھ ملاتے ہیں، ہا کو میم کے ساتھ. حمزہ زبر لام ال، ہا زبر میم ہم، الحم، الحم. دال پیش دو، الحمد. اب الحمد نہیں کرنا، الحمد یعنی لام کو بھی نہیں ہلانا، میم کو بھی نہیں ہلانا. کیسے پڑھنا ہے؟ الحمد، الحمد للہ، للہ. لفظ اللہ سے پہلے زیر آئے تو لفظ الجلالہ کا جو لام ہے یہ باریک آواز میں پڑھا جاتا ہے. للہ. لام کو لام کے ساتھ ملاتے ہیں، لام زیر لام لل، لام کھری زبر لا، للہ. حاضر ہی، للہ، للہ. اب یوں نہیں کہنا للہ. یہ جو قواعد تجوید ہیں، جو قرات کے قواعد ہیں، اس کے مطابق یہ غلطی تصور کیا جائے گا کہ آپ پڑھیں للہ، بلکہ صحیح کیا ہے؟ للہ، للہ. رب العالمین، رب العالمین. عین، عین کا جو مخرج ہے یہ گلے کا جو درمیانی حصہ ہے، آپ اپنے گلے کے 3 حصے کریں اور اس کا جو درمیانی حصہ ہے وہاں سے حرف عین ادا ہوتی ہے. عین، اس کی ادائیگی میں آپ نے خاص مشق کرنی ہے تاکہ عین کا جو لفظ ہے یہ آپ صحیح طریقے سے ادا کر سکیں. رب العالمین. را کو با کے ساتھ ملاتے ہیں، با کو ہم نے لام کے ساتھ ملانا ہے. را زبر با رب، را زبر با رب، با زیر لام بل، رب بل. عین کھری زبر آ، رب العا، لام زبر لا، رب العالا. میم زیریا می، رب العالمی. نون زبر نا، رب العالمین، رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. صدق اللہ العظیم. اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے. وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ والحمد للہ رب العالمین.